बाप परेशान है ना, इसकी सबसे बड़ी वजह है कि हमने शुक्र करना छोड़ दिया है। सबसे बड़ी वजह क्या है? हमने शुक्र करना छोड़ दिया। खुदकुशी की शरह बढ़ रही है, वजह मायूस है हम लोग। और मायूस क्यों है? क्योंकि मेरे महबूब ने तो पहले फरमाया था, फरमाया ऊपर वाले को ना देखना, नीचे वाले को देखना। जिसके पास मोटरसाइकिल है वो साइकिल वाले को नहीं देख रहा। अगर वो साइकिल वाले को देखो, उसको अपनी मोटरसाइकिल अच्छी लगेगी। इधर जिसके पास जरा माठी कार है वो मोटरसाइकिल वाले को नहीं देख रहा, वो ऊपर देख रहा है, इसलिए उसको अपनी कार अच्छी नहीं लग रही है। इधर जिसके पास अपना घर है वो किराए वाले को नहीं देख रहा, वो बड़े घर वाले को देख रहा है, इसलिए उसको अपना घर अच्छा ही लग रहा। इधर ऊपर ना देखो मियां, नीचे देखो, नीचे नीचे। मेरे शहर का नाम, इस घर से इस निकम्मे को भीख मिली, करम हो गया। हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला ने मुझे फरमाया, अब्दुल अली तू भी मेरे नाल जाना है। कहते हैं मतलब बंद किया, जोहर की नमाज पढ़ ली, कहते हम निकले। कहते जब आए ना ये मंडी, पुरानी मंडी, नाला फाटक, कहते वहां आए तो क्या देखा, एक मिस्त्री ना जून की दोपहर और गो पे चढ़ के ना दीवार प्लस्तर कर रहे हैं। कहते हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला ने खड़े होके ना उसको देखना शुरू कर दिया। कहते हैं हकीम अब्दुल अली, बचपन था ना आपका, कहते मैं कभी हकीम खादिम अली साहब को देखूं, कभी मिस्त्री को देखूं, कि भाई इसमें कौन सी ऐसी बात है कि इतनी धूप में खड़े होकर मिस्त्री को देखा जाए। कहते फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता देखा कि हकीम खादिम अली रहमतुल्लाह तआला की आंखों में ना नमी आ गई। और कहते हैं फिर मेरा हाथ पकड़ के ना फरमाने लगी, अब्दुल अली आप वापस चलिए। कहते वापस चल पड़े। कहते मैंने हाथ छुड़ा के अर्ज की, मियां जी वहां लोग इंतजार कर रहे हैं, आपका बयान है, आपने दुआ करनी है, मैंने नात पढ़नी है, लोग आपके मुंतजिर हैं, तो आप फरमा रहे हैं वापस चलिए, क्यों नहीं जाना वहां है? तो कहते मुझे फिर मिस्त्री दिखा के फरमाने लगे, अब्दुल अली जिवें तेरी मेरी मां ने सानू जम्मिया ही, मिस्त्री दी मां ने भी उंज ही जम्मिया है। तेरियां भी दो ही अखां, मेरियां भी दो ही अखां, मिस्त्री दियां भी दो ही अखां, तेरा भी एक ही दिल, मेरा भी एक ही दिल, मिस्त्री दा भी एक ही दिल। लेकिन अब्दुल अली वेख तेनू मैनू पीर बना के लोगों को साडे हाथ च मार डे, उन्होंने जून दी दोपहर गो ते चाड़ छड़िया। अब्दुल अली अज महफल ते नहीं जाना है, अज कुंडा मार के ना अंदरू, कुंडा मार के, अज कुंडा मार के ना अंदरू आज उस मालिक नू शुक्र दा लम्मा जिहा सजदा करिए। या अल्लाह जे तू चाहता तो सानू भी जून दी दोपहर च गो ते बहा सकना है, सानू कख वखरा नहीं लगा। जिवें मिस्त्री जम्मिया खादिम अली भी उंजी जम्मिया, जिवें मिस्त्री जम्मिया अब्दुल अली भी उवें जम्मिया। लेकिन अब्दुल अली ते खादिम अली नू की कीता ही, साडे हथ च मांडे हैं, सानू हार पवांडे हैं, लोगों को साडियां जुत्तियां चुकवांडे हैं। लेकिन वो की है, उन्होंने जून दी दोपहरे गो ते बहा छड़े फड़ के। ना देखो मियां जी ऊपर, न शुक्री आएगी, जो मालिक ने तुम्हें दिया अच्छा नहीं लगेगा तुम्हें। नीचे देखो, नीचे अच्छा लगेगा सारा कुछ, अच्छा लगेगा सारा कुछ। ये हमारी सबसे बड़ी खराबी ये है, हमने नीचे देखना शुरू छोड़ दिया हजरत, और हम ऊपर देख रहे हैं। नहीं, नीचे देखो हजरत, हाँ बहुत कुछ है हमारे पास। जो कहता नहीं है मेरे पास कुछ नहीं है, मैं कहता हूं तेरे पास भी बड़ा कुछ है। इसीलिए तो कहा गया अच्छों के पास बैठ। वो कोई बंदा था किसी के पास बैठने वाला, उसने जब भी जाना ना जाके ये कहना, वेखो ना हजरत साहब मैनू तो रब ने दिता ही कख नहीं। उन्हें कहना नहीं पुत्र तेन बड़ा दिता रब ने, नहीं मैनू दिता ही कख नहीं। और रोज बाबे ने चुप कर रहना। एक दिन बाबे भी पहले तैयारी च सन, उसके आने का वक्त हो गया। एक मुरीद से कहा, तेज जे छुरी ते को पैसे लिया के ना मेरे सराहने थले रख दे, उबाणी वाला है। भाई पाक लोग है ना, इनका तो काम ही खैर खाई करना होता है, इनका तो काम ही आने वालों की खैर खाई करना होता है। वो जिस वक्त आया ना और फिर शुरू हो गया, नहीं साहब देखो ना अल्लाह ने वो दिता मन तो देते कख नहीं। आप भी पहले तैयारी में थे, आपने नीचे से छुरी निकाली और 30,000 निकाला और फरमाया भाई तू कह रहा है कि अल्लाह ने मुझे दिया कुछ नहीं, ये 30,000 पकड़ मुझे अपनी जुबान उतार के दे दे। उसने कहा हज़रत साहब क्या कर रहे हैं? 30,000 इसका मूल, आप मुझे 30 लाख भी दे मैं फिर भी नहीं देने को तैयार। आप तो सिर्फ 30,000 दे रहे हैं, आप तो 30 करोड़ देना फिर भी देने को तैयार नहीं।
आप सिर्फ 30,000 ही दे रहे हैं। फिर मैं ठीक हो गया, 20,000 और निकाले, कहा चल 50 हो गया, जीभ ला दे तो नाले कख काट दे। मैं कहा हजरत कैसी बात कर रहे हैं, मैं तो भी जुबान देने पर रेडी नहीं, आपने 20 में आंख भी मांग ली। आप 20 छोड़ें, 20 करोड़ भी दें तो मैं आंख देने को तैयार नहीं। आपने 50 और निकाले, लाख कर दिया। फिर मैं लै भी हूं लख सौदा डन कर दे, तू जो कहना देता कख नहीं, लख फड़ 2 अखां दे जीव ला दे मैंने। उसने कहा हजरत आप कैसी बात कर रहे हैं, मैं जुबान पे अग्री नहीं थी, तो आप जुबान भी और 2 आंखों का सौदा लाख में कर रहे हैं। अरे आप 1 लाख छोड़ के 1 लाख करोड़ भी दें, मैं फिर भी तीनों चीजें देने को तैयार नहीं। आपने फरमाया खुद ही कह रहा है कि मैं 3 चीजें 1 लाख करोड़ में देने को तैयार नहीं, फिर भी कहता अल्लाह ने मुझे दिया ही कुछ नहीं। और तुझे बड़ा दिया उसने मियां, तू ऐਵੇਂ रो रहा है, तुझे बड़ा दिया उसने, जा उससे जाके पूछ इसके पास आंखें नहीं है, जा कभी अंधे के दर्द सुन, तू कहते मुझे दिए कुछ नहीं, जा जाके कभी जो बोल नहीं सकता उससे पूछ, उसको पूछना अगर तुझे बोलना नहीं आता तो कैसा लगता है, शायद जवाब तो वो तुझे ना दे सके, लेकिन उसकी आंखों में आने वाले आंसू तुझे सारे जवाब दे जाएंगे। फिर भी तू कहता है मुझे दिया कुछ नहीं, जाओ उससे जाके। मेरी फैमिली में डॉक्टर तोकीर साहब बैठे हैं, बड़ा प्यार वाला बच्चा, गुर्दे फेल हो गए, अल्लाह सबको अपनी हिफाजत में रखे। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी मिम्मब्तला कबिही व फद्दलनी अला कसीरिन मिम्मन खलक़ तफ़दीला। अल्लाह सबको अपनी हिफाजत में रखे। हज़रत जी कम अज कम एक गुर्दा ढलवाने का कम अज कम 70-80 लाख लग गया, सिर्फ एक गुर्दा 70-80 लाख। और ये उंज काम नहीं करता जेड़ा मालिक ने पाया है, जेड़ा वो काम करता जी। 7 बड़ी महंगी दवाइयां खानी पड़ती हैं हर महीने, इतने ज्यादा परहेज हैं, ये नहीं खा सकता वो नहीं खा सकता, जेड़ा मालिक ने लाया ही ओ भी खा, ए भी खा, इंज भी कर, उंज भी कर मियां, फिर तू कहता दिया कुछ नहीं। तो शुक्रिया की आदत डालो, थोड़ी सी जिंदगी है, मजा आएगा जिंदगी गुजारने का, ये नशुक्री से नहीं गुजरेगी, रोते गुजारोगे। शुक्रिया, और फिर पता शुक्रिया का सबसे बड़ा फायदा क्या होगा, शुक्रिया का सबसे बड़ा फायदा क्या होगा, अल्लाह कहते हैं लाइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, तू शुक्र करया कर मैं तेन और देंगा। तो शुक्र किया कर। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबा से फरमाया हम जिहाद असगर से जिहाद अकबर की तरफ आए हैं। सहाबा ने कहा इतने शहीद हो गए, किसी का बाजू कटा, किसी की टांग पे जख्म आया, किसी की आंख गई, किसी को फुला जख्म लगा, ये अभी भी जिहाद असगर है, तो फिर जिहाद अकबर क्या है? तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने नफ्स से, अपनी ख्वाहिश से, अपने आप से लड़ना जिहाद अकबर है। और ये जो हमने 30 रोजे रखे हैं ना, ये हमें खुद से लड़ने की ट्रेनिंग करवाई गई है। ये जो 30 रोजे थे ना, बखरी बात है, जिस तरह था हमने नहीं रखे उस तरह। ये बेसिक थी 30 दिन की ट्रेनिंग, कि जो 11 माह अब लड़ाई चलनी है, ये हमें उसके लिए ट्रेनिंग करवाई गई कि अब 11 माह तुमने इस तरह शैतान से लड़ना है और इस तरह नफ्स से लड़ना है, इस तरह अपनी ख्वाहिशात से लड़ना है। देखना रोजा क्या था, पानी था, प्यास भी थी, नहीं पीना, खाना था, घर में था, हलाल था, नहीं खाना, पूरा एक माह ट्रेनिंग करवाई गई है, तरबियत की गई है। तो ये लड़ते थे हजरत, कित्थों ले आई ये लब के, उन ते किताबां जी रह गए ने हजरत जी। हम तो अपनी ख्वाहिशों के गुलाम हजरत जी, हम तो अपनी ख्वाहिशों के गुलाम हजरत। वो हलाल से भी हाथ खींच लेते थे, अल्लाह राम फरमाए हम हराम भी नहीं छोड़ते हजरत जी, वो हलाल से भी हाथ खींच लेते हैं, हम हराम से भी बाज नहीं आते हैं। इसलिए मियाँ इतनी दिन हजरत जी प्रैक्टिस करवाई जेना ने, संभो अपने आप को हजरत और लड़ो अपने आप दे नाल हजरत। जा जा वड़दे मंदिर मसीती, कदी मन अपने विच वड़िया ही नहीं, वड़ो अपने अंदर हजरत, बारों बारी फेर ना कुड़िए,
ہوں جا دردا کوڑا حضرت جی، ہوں جو اپنے اندر دا کوڑا حضرت جا جا وڑ دے مندر مسیتی کدی من اپنے وچ وڑے ہی نہیں، ایویں لڑدا ہے شیطان دے نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑے ہی نہیں۔ آکھے پیر بھولے شاہ اڈ دیاں پھڑنا جڑا گھر بیٹھا انہوں پھڑے ہی، کیونکہ قرآن ان کے لیے کہتا ہے رحماء بینہم اشداء علی الکفار، وہ شیطان سے لڑنے والے، وہ نفس سے لڑنے والے، ہم آپس میں لڑنے والے۔ حضرت جنید بغدادی کے لیے بھی لکھا ہے نا، کتنے سال گزر گئے، نفس انجیر کا تقاضا کر رہا تھا، لڑائی اپنے نفس سے، نہیں دینی تجھے انجیر، وہ تڑپتا رہا، نہیں دی انجیر۔ وہ لکھا حضرت نے روزہ رکھا، پہلا روزہ تھا حضرت کا، تو نفس نے نہ پھر انجیر کا تقاضا کیا، اس نے کہا کئی سال ہو گئے انجیر کھانے کو، تو آج ہی کھلا دو۔ حضرت جنید نے کہا چل آج نفس سے صلح کر لیتے ہیں، پھر اس کو انجیر کھلا ہی دیتے ہیں۔ آپ نے اپنے مرید کو پیسے دیے، جاؤ انجیر لے کے آ۔ وہ انجیر لے آیا، آپ نے انجیر سامنے رکھ لی، جیسے ہی اذان مغرب ہوگی افطار کا وقت ہوگا انجیر کھا لوں گا، ادھر جناب وہ اذان شروع ہوئی، آپ نے انجیر پکڑی، بسم اللہ شریف پڑھ کے انجیر منہ میں رکھی اور رونا شروع کر دیا، اور انجیر تھوک دی حضرت نیچے۔ وہ جتنے لوگ حاضر تھے ان کا حضرت منگوائی بھی پھر کھائی بھی نہیں، تھوک دی۔ فرمایا کئی سال گزر گئے، جنید کا نفس تقاضا کر رہا ہے انجیر کھانے کو، اور جنید اپنے نفس سے لڑ رہا تھا۔ آج میرا پہلا روزہ تھا، اس نے پھر تقاضا کیا، میں نے کہا چلو آج تھوڑی دیر کے لیے نفس سے صلح کر لیتے ہیں اور اس کو انجیر کھلا دیتے ہیں۔ پیسے دیے، انجیر آ گئی، انجیر سامنے رکھی، انتظار میں تھا روزہ کھلے انجیر کھاؤں۔ جیسے ہی اذان ہوئی، افطار کا وقت قریب ہوا، میں نے بسم اللہ شریف پڑھ کے وہ انجیر منہ میں رکھی، تو ساتھ ہی اندر سے نفس کی آواز آئی، اس نے کہا جنید دیکھ لے، پھر اتنے سالوں کی لڑائی میں جیت ہی گیا نا ہے۔ فرمایا اس لیے تھوک دی کہ جب تک زندہ ہے جنید کبھی اس کو جیتنے نہیں دے گا۔ کدھر وہ روزے، کہاں وہ نفس سے لڑائی حضرت، کہاں وہ اپنی خواہشوں سے لڑنے والے۔ اسی لیے تو بلے شاہ نے کہا نا، فرمایا جا جا وڑدے مندر مسیتی کدی من اپنے وچ وڑیا ہی نہیں، ایویں لڑدا ہے شیطان دے نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑیا ہی نہیں۔ آکھے پیر بلے شاہ اوے اڈ دیاں پھڑنا ہے جڑا گھر بیٹھا انہوں پھڑے ہی نہیں۔ شیخ لکھتے ہیں کہ اگر ایک کافر بھی مخالفت نفس کے راستے پہ چلے، ایک کافر بھی اگر اپنی خواہش سے لڑے، تو قدرت اس میں بھی یہ کمال پیدا کر دیتی ہے کہ وہ مرض کو سلب کر لیتا ہے۔ تو اگر یہ کام کوئی محمدی کرے تو ہیں، اگر یہ کام کوئی محمدی کرے تو اس لیے ذرا جی کرو، ایویں لڑدا ہے شیطان دے نال بندیا، کدی نفس اپنے نال لڑے ہی نہیں۔ آکھے پیر بلے شاہ اڈ دیاں پڑھنا ہے جڑا گھر بیٹھا انہوں پڑھے ہی نہیں ہے۔ یہ 30 دن حضرت میں پریکٹس کروائی گئی ہے حضرت جی، اور اب 11 ماہ ہم نے اسی پریکٹس کے سار پہ چلنا ہے حضرت جی۔ نفس سے بھی لڑنا ہے، شیطان سے بھی لڑنا ہے، جماعت کی پابندی بھی کرنی ہے، فجر بھی جماعت سے پڑھنی ہے۔ دیکھیں ساری کے لیے مشکل تو نہیں ہے، کوئی اٹھے ہو نا سارے۔ یہ 30 دن پریکٹس کروائی گئی ہے حضرت، اب 11 ماہ ہم نے اسی پریکٹس کے سر پہ چلنا ہے حضرت۔ انشاءاللہ اللہ خیر کا وقت لائے تو پھر رمضان آئے گا انشاءاللہ۔ اللہ سب کو سلامت رکھے۔ میں نے جو بات ابتدا میں کی، میں اب بھی اسے پہ کھڑا ہوں حضرت کہ کچھ بھی نہیں ہوا بھائی ہم سے، کچھ بھی نہیں ہو سکا ہم سے۔ بس اللہ جنہوں نے کیا نا، اللہ ان کے صدقے ہم پہ بھی رحم کر دے حضرت۔ بڑی بخشنے والی وہ ذات ہے، بڑی وہ کریم ذات ہے حضرت۔
اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرما دے. جو جو ہم سے رمضان میں کوتاہیاں ہوئیں، بے ادبیاں ہوئیں، لغزشیں ہوئیں، بھول چوک ہوئی، اللہ وہ ساری معاف فرما دے. اور اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما دے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دور میں لکھا ہے کہ کوئی ہندو تھا، اور یہ حضرت جی یاد رکھیے گا بھائی، قانون قدرت ہے، جو محنت کرے گا اللہ اس کو پھل دے. بھائی ولایت، اللہ سے دوستی، یہ ایک اور چیز ہے حضرت، یہ اور چیز ہے حضرت. اس میں نا یہ کمال تھا کہ حضرت وہ مرض سلب کر لیتا تھا حضرت، وہ مرض سلب کر لیتا تھا حضرت. اور میں نے بھی کچھ بزرگوں کی زیارت کی ہے کہ جن میں یہ کمال تھا حضرت، مرض سلب کرنے والا. وہ کوئی نہ بیمار کو کہتے تھے کہ ساتھ کوئی جس طرح کی بیماری ہونی نا، کہنا کہ اس طرح کا جانور ساتھ لے. کسی کو کہنا بیماری چھوٹی ہے نا، بھائی مرغا لیتے آنا، مرض سلب کرنا، اس نے مر جانا. بیماری بڑی ہے تو کہنا ساتھ نہ بکرا لیتے آنا، میں اس طرح کے رنگ. لیکن حضرت یہ رنگ بندے میں پیدا تب ہوتے ہیں جب بندہ اللہ کی مخلوق کی خیر خواہی کرنے والا ہو. جب بندہ پیسے کے پیچھے بھاگتا ہے نا، پھر یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں حضرت. وہ کمال تھا حضرت اس میں بھی. وہ لکھے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی عنہ بیمار ہو گئے، شدید بیمار ہوئے، اور قریب تھا کہ حضرت اس بیماری کی شدت کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے. وہ پاس مرید بیٹھے تھے نا، وہ کہتے جب اللہ والوں کی مجلس میں بیٹھو تو خیال کنٹرول میں رکھو، کیونکہ یہ دلوں کے خیال جان لیتے ہیں. اب وہ کسی مرید کے اندر چل رہا ہوگا کہ میں اس کو بلا لاتا ہوں، وہ حضرت کا مرض سلب کر لے. وہ آپ نے فرمایا ہرگز اس کافر کو نہ بلا کے لانا یہاں تک کہ میں مر جاؤں. وہ جیسے حضرت بے ہوش ہوئے، مریدین سے نہیں رہا گیا، وہ اس کو بلا لائے. اس نے آ کے نا حضرت کا مرض سلب کر لیا. جب حضرت کو ہوش آئی تو دیکھا پاس وہ ہندو بیٹھا ہوا ہے. پہلے مریدین پہ خفا ہوئے، میں نے منع کیا تھا نا اس کو بلا کے لانا، کیوں بلا کے لائے؟ کہا اچھا اب قرآن کا قاعدہ ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، نیکی کا بدلہ نیکی ہے، احسان کا بدلہ احسان ہے. آپ نے اس ہندو کو مخاطب کیا، آپ نے فرمایا کیسے یہ کمال آ گیا تجھ میں، یہ مرض سلب کرنے والا. اس نے کہا جی اپنے نفس کی مخالفت کرنے کی وجہ سے. اگر نفس نے کہا نہ کھا، میں نے نہیں کھایا. اگر اس نے کہا نہیں کھانا، میں نے کھایا. اگر اس نے کہا ٹھنڈا پانی پلا، میں نے گرم پلایا. اگر اس نے کہا گرم پلا، میں نے ٹھنڈا پلایا. اگر اس نے کہا سو جا، میں نہیں سویا. اگر اس نے کہا نہیں سونا، میں سو گیا. میں نے ہر بات پہ اپنی خواہش کے الٹ کیا، اپنے نفس کی مخالفت کی، جس کی وجہ سے مجھ میں یہ کمال پیدا ہو گیا. قربان جاؤں. اب آپ نے اس ہندو کو مخاطب فرمایا، آپ نے فرمایا تو خود کہہ رہا ہے کہ جو میرے نفس نے کہا میں نے اس کا الٹ کیا، تو مجھ میں یہ کمال آ گیا کہ میں لوگوں کا مرض سلب کر لیتا ہوں. اب یہ بتا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنے کے لیے تیرا نفس کیا کہتا ہے؟ آپ نے فرمایا بتا مسلمان ہونے کے لیے تیرا نفس کیا کہتا ہے، میں تجھے دعوت دیتا ہوں اسلام کی. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنے کے لیے تیرا نفس کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا حضرت نہیں مندہ. فرمایا پھر ایتھے بھی تو الٹ کرنا. فرمایا ادھر بھی تو مخالفت کرنا، تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ نفس کی مخالفت کی، جو اس نے کہا میں نے اس کا الٹ کیا، مجھ میں کمال آ گیا. اب میں نے تجھے اسلام کی دعوت دی ہے، تو کہتا نفس نہیں مانتا. فرمایا ایتھے بھی تو الٹ کرنا. ساتھ کرم تھا، توجہ تھی حضرت کی، دعا تھی، کرم ہو چکا تھا. اس نے کہا لو پھر حضرت پڑھاؤ مینوں کلمہ ہے.